बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आपके सामने एक दिलचस्प और इल्मी वीडियो लाया हूँ। मुफ्ती यासिर साहिब दामद बरकातुहुम पर कुर्बानी के बारे में एतराज़ किया और मुफ्ती साहिब ने मुदल्लल जवाब दिए हैं। आइए सुनते हैं। जैसे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के अगर हम ये कहें तो उसमें कहा जाता है कि अल्लाह ताला रहमान और रहीम है, और अल्लाह ताला के जो 99 नाम है उसमें रहमान और रहीम भी आता है। तो क्या लेकिन फिर जो हमारे आर्य समाज के जो दोस्त है और हमारे कुछ हिंदू भाई भी ये सवाल करते हैं कि फिर आप बकरा ईद के ऊपर इतने सारे जानवरों को आप जमा करते हो, उनकी कुर्बानी देते हो, तो क्या अल्लाह ताला सिर्फ इंसानों के ऊपर ही अपनी रहम और एहसान करते हैं, जानवरों के लिए वो रहमान और रहीम नहीं है? तो इस पे आप थोड़ी वजाहत करें। एतराज़ का खुलासा ये है कि अगर अल्लाह ताला रहमान और रहीम है तो सिर्फ इंसानों के लिए है या जानवरों के लिए भी है? ये एतराज़ है। मुफ्ती साहब ने बेहतरीन जवाब दिए हैं। ये सवाल कोई नया नहीं है, ये सवाल बहुत पुराना है और आर्य समाज के लोग गुज़िश्ता 150 साल से ये सवाल कर रहे हैं, और 150 साल में हमने हज़ारों मरतबा इस सवाल का जवाब दिया है। इसीलिए इस सवाल का जवाब मेरे पास एक नहीं है बल्कि 5 है, ठीक है। और उसके लिए थोड़ा सा मुझे वक्त दरकार होगा इन 5 जवाबों को मुख्तसरन बयान करने में, ठीक है जी। सबसे पहली बात तो ये समझिए कि हम अगर जानवरों को बगैर किसी अल्लाह ताला की इजाजत के, बगैर अल्लाह ताला की, बगैर जो कि मालिकुल मुल्क है, पूरी कायनात का मालिक है, उसकी इजाजत के बगैर अगर हम जानवरों को सताएं तब तो वाकई जुल्म हो। लेकिन जब हम अल्लाह को, परमेश्वर को मालिकुल मुल्क मानते हैं, यानी इस पूरी कायनात का मालिक मानते हैं, तो कायनात के अंदर तो जानवर भी तो आ गए ना, तो जानवरों का भी मालिक है। अब अगर वो ये कहता है कि भाई इन जानवरों को तुम खा सकते हो और उन जानवरों को ना खाओ, उसकी इजाजत के बावजूद भी अगर हम उन जानवरों को हलाल न समझें तो ये बड़ा जुल्म है कि मालिक ने अलाउ कर दिया, उसके बावजूद भी हम उसको हलाल नहीं समझ रहे हैं। ये ज्यादा जुल्म है, बड़ा जुल्म है। एक तो बात ये है। खुलासा ये है कि मालिक की इजाज़त के बाद आप उस चीज़ को इस्तेमाल कर सकते हैं। सारी दुनिया अल्लाह की मिल्कियत है, तो अल्लाह की इजाज़त के बाद हम तमाम चीज़ों को इस्तेमाल कर सकते हैं अल्लाह की इजाज़त के मुताबिक। दूसरा जवाब देखिए, जुल्म आपने कहा कि भाई जानवरों को खाना जुल्म है। जुल्म के मुख्तलिफ दर्जात हैं, ठीक है। कम दर्जे का जुल्म, ज्यादा बड़े दर्जे का जुल्म, लेकिन जुल्म होने में सब चीजें सब बराबर के शरीक होते हैं। मिसाल लीजिए, अगर आपके नजदीक जानवर को काटना और उसको खाना जुल्म है, तो फिर भाई जानवर के ऊपर सवारी करना भी जुल्म है। चूंकि आप जानवर से पूछ के नहीं बैठते उसकी पीठ के ऊपर कि जी जनाब मैं आपकी पीठ के ऊपर सवारी कर सकता हूं कि नहीं, और वो सर हिलाकर जवाब देता होगा हाँ जी बैठ जाओ। ऐसा नहीं होता। आपने उसको खरीदा, आप उसके मालिक हैं, आप उसके ऊपर उसकी पीठ के ऊपर बैठ जाते हैं, ये भी जुल्म का एक दर्जा है, ठीक है। उससे दूध निकालना, गाय का दूध निकालना, क्या आपने गाय से पूछा है कि जी दूध निकाल लें आज, या आज आप अपने बछड़े को पिलाएंगी? ऐसा तो नहीं होता ना। आप सिर्फ इसलिए कि मेरी मिल्कियत में ये गाय है इसलिए मैं इसका दूध निकालूंगा, महज इस वजह से आप उसका दूध निकाल लेते हैं। ये भी एक जुल्म है, क्योंकि जो चीज उसने यानी मैं आपसे कोई चीज आपकी इजाजत के बगैर ले लूं तो क्या ये नहीं कहा जाएगा कि मैंने आपके ऊपर जुल्म किया? और आप जो है गाय का दूध उसकी इजाजत के बगैर ले रहे हैं, ये भी जुल्म का एक दर्जा है। तो ऐसे ही अगर गोश्त खाना या किसी जानवर को हलाल करना, ज़िबा करना, अगर ये जुल्म है तो ये भी सारे जुल्म हैं, क्योंकि ये बगैर इजाजत के आप जानवर की इजाजत के बगैर करते हैं। जुल्म होने में सब शरीक है। आप ये कह सकते हैं कि एक छोटा जुल्म है, एक बड़ा जुल्म है, लेकिन अगर आप छोटे जुल्म को जायज करार समझते हैं और उसको मुनासिब समझते हैं, तो फिर बड़ा जुल्म जो है उसको भी जायज समझिए, ठीक है। आगे चलिए। मिसाल के तौर पर तीसरा जो जवाब है वो ये है कि हम बहुत आसानी के साथ इस बात को नॉर्मल समझते हैं कि जानवर की पीठ के ऊपर हम सवार हों, लेकिन जब हम जानवर के ऊपर सवार होते हैं ना, तो जानवर का जो जिस्म है वो हमारे जिस्म की सवारी बनता है, ठीक है। लेकिन अगर हम उसी जानवर को मसलन हलाल करें, ज़िबा करें और उसको खा लें, अब जो उसका गोश्त है वो हमारी रूह की सवारी बनता है, ठीक है। जब तक कि हमने उसको नहीं खाया वो हमारे जिस्म की सवारी है, जब हमने उसको खा लिया अब वो हमारे रूह की सवारी है। जिस्म और रूह के दरमियान अगर आप कंपैरिजन करें ना, तो रूह जो है वो हमेशा आला और यानी बुलंद चीज, हाँ वो ज्यादा पवित्र, उसको सटल कहते हैं, वो लतीफ है। और जो जिस्म है वो एक अदना दर्जे का है। यही वजह है कि रूह जल्दी गंदगी कबूल नहीं करती, लेकिन जिस्म जो है रोजाना गंदा होता है। और अगर रूह गंदी होती है तो वो जिस्म के गंदा होने की वजह से गंदी होती है।
تو یہ چیز جانور کے لیے بھی شرف اور اس کی عزت کا باعث ہے کہ وہ پوتر چیز کی سواری بنے، نہ کہ وہ اس چیز کی کہ جس جسم کے اوپر گندگی دن رات لگی رہتی ہے. ٹھیک ہے، یہ آپ کا تیسرا جواب ہوا. چوتھا جواب سنیے. وہ لوگ جو اس پر اعتراض کرتے ہیں کہ جی جناب جانوروں کو ذبح کرنا غلط ہے اور ظلم ہے، عام طور سے یہ وہ لوگ ہیں جو اگلے جنم کا عقیدہ رکھتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ بھی مانتے ہیں کہ بھئی وہ یہ کہتے ہیں کہ بھئی ہم مرنے کے بعد دوبارہ ہمارا جنم ہوگا اور جنم جب تک ہوتا رہے گا جب تک کہ مکتی نہ ملے. تو ان کا یہاں یہ عقیدہ ہے کہ اگر ایک انسان اپنی زندگی میں برے کام کرتا ہے اور اس کے کرم جو ہے خراب ہیں تو اگلے جنم میں وہ جانور، اس کی روح جو ہے وہ جانور کے جسم میں قید ہو جاتی ہے، پنرجنم میں، اگلے جنم میں. ٹھیک ہے، اب ہم جب اس جانور کو ذبح کرتے ہیں تو بھائی آپ کو تو ہمارا احسان مند ہونا چاہیے کہ جس آدمی کی اس کے خراب کاموں کی وجہ سے روح ایک جانور کے جسم میں قید ہے، ہم نے اس کو ذبح کیا اور روح کو جو ہے مکتی دلا دی، اور جسم کو ہم نے اپنی جسم کا، اس کے جسم کو، جانور کے جسم کو ہم نے اپنے جسم کا حصہ بنا لیا. نہ کہ آپ کو اس پر اعتراض ہونا چاہیے کہ آپ جو ہے اس یعنی جو برے کرم کی وجہ سے جس کی روح جو ہے جانور کے جسم میں ٹریپ ہے، ہم اس کو ٹریپ ہونے دیں جب تک کہ وہ جانور خود نہ مرے. ہم تو اس کو کاٹ کر، اس کو ذبح کر کے اس کی جو روح ہے اس کو مکتی دلاتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ آپ کا جو ہے چوتھا جواب ہوا. اب پانچواں جواب وہ سنیے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کے جسم میں کوئی بھی چیز بلا ضرورت نہیں بنائی ہے. پرمیشور نے، سپریم بینگ نے ہمارے جسم میں، انسان کے جسم میں یا جانور کے جسم میں کوئی بھی چیز بلا ضرورت نہیں بنائی ہے. ہر چیز حکمت کی وجہ سے، ضرورت کی وجہ سے بنائی گئی ہے. ہماری 2 آنکھیں ہیں اس لیے کہ ہمیں ضرورت ہے، ہمارے 2 کان ہیں اس لیے کہ ہمیں ضرورت ہے، ہماری 1 ناک ہے اس لیے ہمیں 1 ہی ناک کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے، اسی طریقے سے انسان کے آپ دانتوں کا اسٹرکچر دیکھیے کہ دانتوں کے اسٹرکچر میں آپ کے فلیٹ دانت بھی آتے ہیں اور نوکیلے دانت بھی آتے ہیں. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ انسان کو اس لیے بنایا گیا ہے تاکہ وہ گوشت بھی کھائے اور سبزی اور پھل بھی کھائے، دونوں چیزیں کھانے کے لیے. اور جو درندے ہیں ان کے اندر صرف نوکیلے دانت ہیں، اور جو جناب آپ کی گائے، بھینسیں اور بکریاں ہیں ان کے اندر صرف فلیٹ دانت ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے انسان کو دونوں طرح کے دانت اس لیے دیے ہیں تاکہ فطرتاً وہ دونوں طرح کی چیزوں کو کھا لے. تو اگر کوئی آدمی یہ کہے کہ نہیں جی جانوروں کو کھانا تو رحم کے خلاف ہے، جانوروں کو کھانا تو فطرت کے خلاف ہے، تو وہ آدمی دراصل جو انسان کا جو بیسک اسٹرکچر ہے، اس کی جو سائنس ہے، اس کو نہیں سمجھتا. ہاں اتنا ضرور ہے کہ اسلام نے ہر طرح کے جانوروں کو حلال نہیں کیا ہے. کچھ جانور حلال ہیں، کچھ جانور حرام ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جن جانوروں کو حرام قرار دیا ہے دراصل اس لیے حرام قرار دیا ہے کہ ان کی طبیعت اور ان کی صفت کا، ان کے اندر جو کوالٹی ہے، کھانے کی وجہ سے وہ کوالٹی انسان کے اندر منتقل ہوتی ہے. مثال کے طور پر خنزیر کو اسلام میں حرام اس لیے قرار دیا گیا ہے، ایک تو یہ کہ اس کے اندر نجاست اور گندگی ہے، اور دوسرے یہ کہ اس گندگی کی وجہ سے اس کے اندر بے حیائی بہت ہے. گورے جو لوگ ہیں، جو گورے انگریز ہیں، ان کے اندر بے حیائی اتنی کیوں ہوتی ہے؟ اس قدر بے حیائی کہ اتنا، یعنی انڈیا کے جو مووی انڈسٹری ہے وہ بھی پیچھا کرتے کرتے تھک گئی لیکن وہاں تک پہنچی نہیں پاتی. وہ بے حیائی میں اتنا آگے نکلے ہوئے ہیں ویسٹرنز. اس کی وجہ یہ ہے کہ دن رات کی ان کی خوراک جو ہے وہ خنزیر ہے. اس بے حیائی کی وجہ سے انسان کے اندر بے حیائی آتی ہے. اس لیے اسلام نے سور کو، خنزیر کو مسلمانوں کے لیے جائز قرار نہیں دیا. اسی طریقے سے جو درندے ہیں ان کو جائز اس لیے قرار نہیں دیا چونکہ درندوں کے اندر جو صفت ہے وہ ہے بد اخلاقی اور خود غرضی. اگر درندے کو بھوک لگے گی تو وہ سامنے والے کو مارنے میں 2 منٹ نہیں لگائے گا. سامنے والے جانور کو اس کو صرف بھوک لگنے کی دیر ہے، وہ خود غرض ہے. اس لیے درندوں کو اور خنزیر کو اسلام میں انسان کے لیے جائز قرار نہیں دیا گیا ہے. ہاں جن جانوروں کے اندر ایسی صفات نہیں ہیں ان جانوروں کو حلال قرار دیا گیا ہے.